बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं हूँ इम्तियाज़ अहमद तारण। आज की जो सबसे अहम खबर है वो ये है कि अफ़गानिस्तान के अंदर एक दफ़ा दोबारा खून रेज़ी का सिलसिला शुरू हो चुका है। ट्रंप का जो इलेक्शन है मुतनाज़ बन चुका है। अमेरिका के अंदर अभी तक कोई फ़ैसला नहीं हुआ कि ट्रंप जीतेगा या जो बाइडेन के नाम फतह का कोरा निकलेगा। अभी तक फैसला नहीं हो सका, लेकिन जो फैसला है इबहम का शिकार हो रहा है। तो इन हालात में अफ़गानिस्तान में क्या मामलात हो रहे हैं। अफ़गानिस्तान में जो तालिबान हैं उन्होंने एक दफ़ा दोबारा जो अफ़गान आर्मी है, अफ़गान अफवाज है, उस पर हमला किया है और इस वक्त तकरीबन उन्होंने 40 अफ़गान एहलकारों को हलाक कर दिया है। काबुल शहर के करीब तालिबान के खुदकुश हमला में 40 अफ़गान एहलकार हलाक हो चुके हैं। इसके अलावा ज़िला पगमान में फौजी यूनिट था, वहाँ पे उसको कार बम धमाके से उड़ा दिया गया है। इसके अलावा उसके साथ जो पुलिस का मरकज़ था उसको नुकसान पहुँचा है। इसके अलावा गजनी में और तखार में भी अफ़गान चौकियाँ जो थी उनको उड़ा दिया गया है। पेशावर जो काबुल यूनिवर्सिटी थी, काबुल यूनिवर्सिटी का जो हमले का मास्टरमाइंड था उसको गिरफ्तार करने का भी अफ़गान हुकूमत ने वो दावा किया है। लेकिन इन तमाम हालात में जो एक बात हमें कॉमन नज़र आती है वो ये है कि अफ़गानिस्तान में अमन कायम नहीं हो रहा। अफ़गानिस्तान में अमन कायम नहीं होगा तो इस खित्ते में पूरे अमन कायम नहीं होगा। अफ़गान तालिबान के साथ जो जो वादे किए गए हैं उन वादों के ऊपर इम्प्लीमेंट अभी तक नहीं हो रहा, एक बात। दूसरी बात यह है कि अफ़गान तालिबान के अंदर कुछ ग्रोह ऐसे हैं जैसे हुसैनी नेटवर्क, हक्कानी नेटवर्क जो है, हक्कानी नेटवर्क ही चाहता है कि मुज़ाकरात ना हो और हम अपनी ताकत के बलबूते पर काबुल को फतह करें। और इस वक्त जो अमेरिकी माहिरीन हैं, जो नेटो अफवाज के माहिरीन हैं, इसके अलावा जो इंटेलिजेंस है वहाँ की अफ़गानिस्तान की या जो और करीबी ममालिक हैं उनकी जो इंटेलिजेंस है वो ये दावा कर रही है कि अफ़गान तालिबान के साथ ये ताकत, उनके पास ये ताकत मौजूद है कि वो ताकत के बलबूते पर काबुल को चंद घंटों के अंदर फतह कर सके। लेकिन ये वो बात है जो अशरफ गनी हुकूमत को नज़र नहीं आ रही। अशरफ गनी हुकूमत की ये जिद है कि मैं हुकूमत करूं और मैं इसको लेकर आगे चलूं। ऐसा नहीं हो सकता। अफ़गान तालिबान के साथ जो एग्रीमेंट हुआ था वो एग्रीमेंट को ट्रंप ने नहीं किया था, वहाँ के इस्टेब्लिशमेंट ने नहीं किया था, बल्कि अमेरिका ने किया था। और उसके अंदर बहुत सारे ममालिक जो थे बतौर गारंटी तौर पर उनकी गारंटी है। अगर आज अमेरिका अपने वादे से वापस हटता है, अगर आज उस एग्रीमेंट को मुकम्मल नहीं करता, अगर आज वो वहाँ से फास नहीं निकालता, अगर आज वो वहाँ से अपना असलहा लेकर वापस नहीं आता, अगर आज वो वहाँ से अशरफ गनी की हमायत ख़त्म नहीं करता, तो फिर क्या होगा। जो गारंटेड लोग हैं बीच में, जो नेटो अफवाज है, साफ साफ वो अमेरिका को कभी एतबार नहीं करेगी। क्योंकि जिस वक्त ये पूरा एग्रीमेंट हो रहा था उस वक्त नेटो के कुछ ममालिक ने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार भी किया था, ट्रंप ने उनको राज़ी भी किया। लेकिन अब जबकि वो राज़ी भी हो चुके हैं, मामलात भी मुकम्मल हैं, तो अशरफ गनी अगर वहाँ पे ये गलती करेंगे जो वो गलती कर रहे हैं मुसलसल, कि वो अफ़गानिस्तान से फौज अपना कह रहे हैं कि अमरीकियों को आप यहाँ से वापस ना जाएं, तो इसका नुकसान क्या होगा। इसका नुकसान ये होगा कि अफ़गानिस्तान में एक दफ़ा दोबारा असर नौ जंग शुरू हो जाएगी। कबाइल आपस में दस्तों के रिबाह हो जाएंगे। कबाइल का जो सिलसिला है वहाँ का, अफ़गान कबाइल का, आपने पहले भी देखा कि अफ़गान कबाइल लड़ते रहे और बिल आखिर तालिबान ने आकर उनके दरमियान सुलह कराई, उन्हें अपने अपने घरों तक महदूद किया और तालिबान ने आकर उनसे असलहा वापस लिया। अगर आज दोबारा उनको छूट दी वो मिल जाती है, दोबारा उन्हें कहते भाई आप अपना काम करें और अमेरिका वहाँ पे कुछ भी नहीं करता, तो फिर क्या होगा। जो गुज़िश्ता रात हुआ, अफ़गान तालिबान के पास जंगजू हैं और वो हमेशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस अल जिहादु माज़िन इला यौमिल क़ियामा, इस हदीस के ऊपर वो अमल करते आ रहे हैं और करते जाएंगे। इसलिए आप उन्हें आज़माइश पे मत डालें। आप अफ़गान तालिबान के साथ मिलकर बात करें, बिठाएं, तशद्दुद, लड़ाई झगड़ा, बम धमाके, मार कुटाई
خود کش حملے، بم دھماکے، یہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. یہ افغان قوم نے بھی دیکھ لیا، اور وہاں کے جو قبائلی عمائدین ہیں انہوں نے بھی دیکھ لیا، وہاں کے جو سیاسی لوگ ہیں انہوں نے بھی دیکھ لیا، اور جو وہاں کے مجاہدین ہیں انہوں نے بھی اس بات کو دیکھ لیا ہے. یہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. اور یقین کیجئے اس وقت افغان جو عوام ہے وہ بھی اس معاملے سے تنگ آ چکے ہیں، اور جس ایریا میں افغان طالبان کی رٹ ہے، جہاں ان کی حکومت ہے، افغان عوام وہاں خوشحال ہیں. اور جو دوسرے علاقوں میں رہتے ہیں ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اس ایریا میں چلے جائیں جہاں افغان طالبان کا کنٹرول ہے. کیوں؟ وہاں انہیں امن ملتا ہے، وہاں انہیں سکون ملتا ہے، وہاں پہ جا کر ان کو اپنے حقوق ملتے ہیں، خواتین کو حقوق ملتے ہیں، بچوں کے حقوق مل رہے ہیں، انہیں اپنی تعلیم مل رہی ہے، اور بے روزگاری کا وہاں خاتمہ ہو رہا ہے. انہیں قال اللہ وقال رسول کی وہاں پہ اجازت ہے صدا بلند کرنے کی. اس لیے ان کی کوشش یہ ہوتی ہے ہم اس علاقے میں چلے جائیں. اس لیے اشرف غنی اور جو باقی لوگ ہیں وہ افغان طالبان کو ایزی نہ لیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں. افغان طالبان نے جو ابھی جو کیا ہے، انہوں نے اس کے اندر حافظ ہدایت اللہ احمدی جو تھے انہوں نے جا کر، یہ جو نوجوان تھے صوبہ زابل کے رہائشی تھے، حافظ ہدایت اللہ احمدی، انہوں نے فوجی یونٹ کے پاس کو گئے. فوجی یونٹ پہ جا کر انہوں نے بارودی کار سے اس کو خودکش حملے سے اڑا دیا، جس کے نتیجے میں فوجی یونٹ مکمل طور پر منہدم ہو گیا. اس کے ساتھ جو پولیس کا مرکز تھا اس کو بھی نقصان پہنچا. یہ دیکھیں، اس کے علاوہ وہاں پہ طالبان نے بھاری ہتھیاروں سے حملہ بھی کیا ہے. 40 افغان فوجی ہلاک ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ 17 جو ان کی پولیس اہلکار ہیں وہ بھی ہلاک ہوئے ہیں. 4 ٹینک ان کے تباہ ہوئے ہیں، 1 گاڑی تباہ ہوئی ہے، 2 توپ خانے تباہ ہوئے ہیں. یہ بہت بڑا نقصان ہے. اگر یہ سلسلہ اس طرح چلتا رہا، سلسلہ جاری رہا، تو کیا ہوگا؟ افغان جو مقامی لوگ ہیں وہ حکومت کے خلاف بغاوت پر اتر آئیں گے، بغاوت کریں گے. افغانستان میں کوئی گھر ایسا نہیں ہے جہاں سے جنازہ نہ اٹھا ہو، جس گھر میں کوئی شہید نہ ہو. کوئی گھر ایسا نہیں ہے. لیکن آخر ایک صبر ہوتا ہے، صبر کا دامن جتنا مرضی زیادہ ہو لیکن اس کی انتہا بھی ہوتی ہے. اس لیے افغان قوم کو اب اس بات پر مجبور مت کریں کہ وہ اٹھ کر اپنا حق چھیننے کے لیے تیار ہیں. اشرف غنی اور اس کے حوالی جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ جو اقتدار ہے وہ کس طرح لے کر آگے چلنا ہے. اگر طالبان کے ساتھ چلنے ہیں تو بیٹھ کر بات چیت کیجیے. اگر الگ سے آگے چلنے ہیں تو اس کا بھی کوئی میکینزم ہونا چاہیے تاکہ جو وہاں لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے، بم دھماکے ہو رہے ہیں، وہاں ہر روز جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں وہ سارے ختم ہو جائیں. اگر وہ مسائل ختم نہیں ہوتے، حالات وہاں پہ بدستور ایسے رہتے ہیں، تو کیا افغانستان کبھی ترقی کر سکے گا؟ کبھی نہیں. آج بھی اگر نیٹو افواج وہاں سے جاتی ہیں تو اشرف غنی ایک دن وہاں پہ نہیں رہ سکتے. اشرف غنی کی ریٹ صرف اور صرف وہاں تک ہے جہاں کابل جو ان کا ہاؤس ہے، جو ان کا صدارتی محل ہے، جہاں اس کا سایہ ختم ہوتا ہے. اس کا سایہ جہاں ختم ہوتا ہے وہاں اشرف غنی کی ریٹ ختم ہو جاتی ہے. اور آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ اشرف غنی کی جو صدارتی جو محل ہے اس کی جو سیکورٹی ہے وہ بھی نیٹو افواج کے پاس ہے. مطلب کہ افغان جو آرمی ہے اس کے پاس اتنی طاقت بھی نہیں ہے کہ وہ اپنے جو پریزیڈنٹ ہے اس کو سیکورٹی وہ فراہم کر سکے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو پریزیڈنٹ صاحب ہیں وہ اپنی سیکورٹی پر اعتماد بھی نہیں کرتے. یہ حالات بڑی وطوائی طرف جا رہے ہیں. اس لیے اشرف غنی کو، عبداللہ کو، امر اللہ صالح کو اور جو باقی لوگ ہیں ان لوگوں کو افغان طالبان کے ساتھ بیٹھ کر اب بات کرنی چاہیے. بین الاقوامی مذاکرات جو ہے ان کے ذریعے مسئلے کا حل کرا جائے. قبائلی عمائدین اس کے وہ بیچ میں آئیں تاکہ جتنا جلدی ہو سکے اس مسئلے کا حل نکل سکے.